मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। खुदावंद खुदा के पाक बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम में मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज फिर खुदावंद का ये खाकसार खादम आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। मैं खुदावंद करीम का दिल की गहराइयों से ममनून हूं कि आज फिर से ये बड़ा अनमोल और खूबसूरत मौका मुझे फराहम हुआ कि मैं आपके साथ मिलकर कलामे खुदा की बड़ी गहरी और अमीक बातों पर सीखने वाला हो सकूं। और मैं शुक्रगुजार हूं JCTV के लिए जो मेरे इन प्रोग्राम्स को ऑन एयर करते हैं। आज फिर मेरा प्रोग्राम जवाब तो है लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। और हस्बे मामूल आप में से बहुत से लोगों के कई एक सवालात होते हैं जो आप करते हैं, और मैं तरतीब के एतबार से देखता हूं कि आपका सवाल कब और कहां फिट आता है ताकि उसके मुताबिक मैं आपको जवाब देने वाला हो सकूं। इसीलिए आप गुजरे 3 हफ्तों से देख रहे होंगे कि मैं एक सिलसिला के तहत कुछ प्रोग्राम्स कर रहा हूं ताकि आपकी और बेहतर तरीका से मदद हो सके। इस सिलसिले में आप में से एक भाई का आज जो सवाल है वो बड़ा अहम सवाल है, और वो ये कि जी सुना है कि आप जो मसीही लोग हैं साल में एक मर्तबा आप अपनी खवातीन के पांव धोते हैं और मर्दों के भी, यानी खवातीनों हजरात दोनों के पांव धोते हैं और वो भी साल में एक मर्तबा। समझ नहीं आई कि आप ये क्या करते हैं और क्यों करते हैं। बाय द वे, मैं इस सवाल को थोड़ा सा इस्लाह करते हुए मैं यूं कहूंगा कि गोया आपका सवाल यह है कि आप जो मसीही लोग हैं साल में एक दफा खवातीन और मर्दों के पांव धोते हैं, इसकी वजह क्या है और इसके पीछे क्या खास बात है। इस्लाह करते हुए मैं ये कहूंगा कि जी हमारे यहां मशरक से मगरब तक जितने भी मसीही हैं उनमें कतई ऐसा नहीं हुआ कि जो मर्द हैं वो खवातीन के पांव धोए। नो, कभी भी नहीं। मर्द मर्दों के पांव धोते हैं और खवातीन खवातीन के। इसमें कोई शक नहीं कि साल में एक दफा ऐसे होता है, लेकिन मर्द मर्दों के और खवातीन खवातीन के। इस बात को अच्छी तरह जहन नशीन कर लीजिएगा। यह आपके सवाल की तसहीह की जा रही है जवाब में, क्योंकि सवाल पूछा ही इसीलिए जाता है कि उसका जवाब पेश किया जाए। तो साल में एक मर्तबा हम मर्द मर्दों के और खवातीन खवातीन के पांव धोते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। यह भी बताता चलूं कि जैसे इससे पहले मैं बता चुका हूं कई एक प्रोग्राम्स में कि यह भी हमें हुक्म के तौर पर दिया गया है, लेकिन यह कोई रस्म नहीं है। यह इबादत का
ایک اہم ترین حصہ ہے اور ہمیں سال میں ایک مرتبہ ہی نہیں بلکہ جب بھی ممکن ہو ہم ایک دوسرے کے پاؤں دھو سکتے ہیں، بھائی لوگ بھائیوں کے، بہنیں بہنوں کے، جو ہمارے مشرقی کلچر یعنی معاشرے کے مطابق ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ کیا آپ کو یاد ہے کہ میں نے شروع کیے تھے یہ پروگرامز راکھ کا بدھ، اور اس کے بعد 40 ایام کے روزے، اور پھر اس کے بعد گزرے ہفتے کا پروگرام تھا کھجوروں کا اتوار، یعنی وہ آخری ہفتہ جو زمینی زندگی میں خداوند یسوع مسیح کا تھا، جب آپ بیتنیا سے یروشلم کی طرف تشریف لے جاتے ہیں۔ اب جب آپ یروشلم پہنچتے ہیں تو وہ رات، جس رات آپ پکڑوائے جانے کو تھے، اس سے پیشتر آپ اپنے شاگردوں کے ساتھ یعنی اپنے صحابیوں کے ساتھ، اپنے پیروکاروں کے ساتھ ایک ہال میں بیٹھے ہوئے تھے، بالا خانے میں۔ آپ نے مل کر کھانا بھی کھایا، لیکن وہاں پر آج کے اس سوال کے جواب میں ایک بہت بڑا اہم واقعہ رونما ہوا، اور وہ یہ کہ شاگرد خداوند یسوع مسیح کو اپنا معلم اور اپنے استاد کے طور پر دیکھتے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ مسیح خداوند اٹھ کھڑے ہوئے، آپ ایک خاص برتن میں پانی ڈال کر لاتے ہیں، ٹاول اپنے ساتھ لاتے ہیں، اور وہ اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوتے ہیں۔ اور جو شاگرد تھے وہ حیران ہو گئے کہ یہ کیا؟ یہاں تک کہ ایک شاگرد نے کہا، نہیں استاد، ایسا نہ کیجیے۔ لیکن مسیح نے ان کو تعلیم دی کہ ایسا ہونا ضروری ہے۔ لیکن یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ یہ ایک مقدس عبادت کا اہم ترین حصہ ہے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ جی آپ خواتین کے سال میں ایک مرتبہ پاؤں دھوتے ہیں، تو یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے میں آپ کو کہوں کہ میں نے سنا ہے کہ آپ خواتین کو وضو کرواتے ہیں، تو پھر آپ کیا سوچیں گے؟ یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ لہذا آپ اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کریں کہ مرد مردوں کے اور خواتین خواتین کے پاؤں دھوتے ہیں۔ مجھے پتا ہے کہ آپ خواتین کو وضو نہیں کرواتے، ہر ایک کو خود کرنا پڑتا ہے۔ تاہم اس اہم ترین واقعے کی اور جو تعلیم کی بنیاد ہے اناجیل میں موجود ہے، لیکن آپ مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کے 13 باب اور اس کی پہلی 17 آیات میں اس بات کو دیکھ سکتے ہیں، جہاں آپ کو بڑے واضح طور پر اس کی بنیاد آپ کو ملے گی۔ میں دیکھتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے۔ جی، یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس، اس کا 13واں باب اور اس کی پہلی 17 آیات۔ اب میرے پاس تو اتنا ٹائم ہے نہیں کہ میں 1-2 کر کے 17 تک تلاوت کروں۔ اگر آپ کے لیے ممکن ہو اور آپ کے پاس اگر انجیل مقدس ہے، ورنہ ڈاؤن لوڈ کر لیں، تو آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ یہ واقعہ کب ہوا، کہاں ہوا، اور مسیح خداوند نے کیا کیا ہے۔ یہ آپ کی حلیمی، فروتنی، عاجزی اور انکساری کی انتہا تھی۔ مالک ہوتے ہوئے، آقا ہوتے ہوئے، ربی اور معلم اور استاد ہوتے ہوئے اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو رہے۔
यह दूसरों के लिए एक बहुत बड़ा नमूना था आपकी आजिज़ी और इनकिसारी का। असल में होता यह था कि कदीम अदवार में जैसे मेरे और आपके आज बंद जूते हैं, वैसे जूते तो होते नहीं थे। ज्यादातर चप्पल, जिसको हम सैंडल कहते हैं, यही लोग पहना करते थे। ना ही पक्के रोड थे जैसे आज हमें मिलते हैं, गर्द आलूद। और जब भी कोई मेहमान आता तो दस्तूर के मुताबिक जो उनके यहां नौकर होता ना, उसकी यह जिम्मेदारी होती थी कि वो बर्तन ले, तौलिया ले, पानी ले और आने वाले मेहमानों के पांव धोए। मुझे याद पड़ता है कि जब हम छोटे छोटे थे तो हमारे वालिद साहब जब काम से आते थे तो हम भी उनके पांव धोया करते थे। मेहमानों के पांव तो नहीं, लेकिन उनके हाथ धुलाया करते थे जब मेहमान आते थे। तो ये इज्जत की बात समझी जाती थी। और पुराने वक्तों में जब मेहमान आते तो उनकी इज्जत और रेस्पेक्ट के लिए कि जो घर का जो खादिम होता, नौकर होता, वो पानी के साथ उनके पांव धोया करता था। और मसीह खुदावन जब अपने शागिर्दों के पांव धो रहे थे तो यहां पर बहुत से असबाक हैं। एक तो जिस्मानी तौर पर भी सबक है, और वो सबक ये है कि चूंकि शागिर्द दूर से इस गर्द आलूद राहों पर चलकर आते थे, उनके पांव गर्द आलूद थे, और खुदावंद यीशु मसीह ने उनके पांव को धोया कि ये गर्द उतर सके। ये एक बात है जो जिस्मानी है, लेकिन इसके साथ एक और पहलू है, और वह रूहानी पहलू है। जब मैं इस पहलू को देखता हूं तो अपने आप पर गौर करता हूं तो मैं अपने आप को बहुत पीछे पाता हूं। और वो था कि उस्ताद होकर, मालिक खुदावंद और रब्बी होकर, बड़ा होकर आप अपने शागिर्दों के पांव धो रहे। यह बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी। ये आजिज़ी, इनकिसारी और खादम होने की एक बहुत बड़ी दलील और मिसाल है जो इस पांव धोने के जरिया से हमें नजर आती है। यहां पर मैं और भी कुछ कहना चाहता हूं, और वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अमली तौर पर इस बात का इजहार किया है, अक्कासी की है कि असल क़यादत चौधरी बनना नहीं है, असल क़यादत इनकसार बनना है, फरोतन बनना है और दूसरों की खिदमत करना है। मैं अक्सर औकात एक हवाला दिया करता हूं, शायद आने वाले हफ्तों में दोबारा दूं, और वो है मरकस 10 बाब और उसकी 45 आयत, जहां खुदावन यीशु मसीह ने कहा, मैं इसलिए नहीं आया कि खिदमत लूं, बल्कि इसलिए कि खिदमत करूं और अपनी जान बहुतेरों के बदले फिदिया में दूं। यह वो मकसद है जिसके लिए मैं इस दुनिया में आया हूं। तो ये जो यूहन्ना की इंजील 13 बाब की पहली 17 आयत है, इनमें यही तो है कि जो खिदमत के लायक था कि उसकी की जाए, वो खादम बन जाता है। और मैंने कहा उस मुआशरे में जो अदना शख्स होता था, नौकर होता था, वो ये काम किया करता था, गुलाम के तौर पर जो था
کیونکہ اس کام کو ادنا سمجھا جاتا تھا، اس لیے جو غلام ہوتے تھے وہ یہ کام کیا کرتے تھے۔ تو یوں خداوند یسوع مسیح نے ایسا کر کے کہ بڑا ہو کر شاگردوں کے پاؤں دھوئے ہیں، یہ ایک اعلی نمونہ قائم کیا کہ وہ جو بڑا ہے وہ چھوٹا بن گیا ہے، اور یوں آپ نے خود بڑے پن کا جو خاص تصور تھا اس کو توڑا ہے۔ اور یہی تو وجہ ہے کہ آپ نے کئی مقامات پر تعلیم دی جس کے پیچھے ایک سچائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر تم میں سے کوئی بڑا بننا چاہے تو وہ چھوٹا بنے اور دوسروں کی خدمت کرے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اور کئی پروگرامز میں نے کہا کہ جس کو جتنی زیادہ برکت ملی ہوتی ہے نا، اگر وہ روحانی ہے تو وہ اپنے آپ کو جھکا ہوا پائے گا۔ جیسے کوئی بھی پھلدار درخت کی مثال لے لیں، سیب کی ہی لے لیں، کہ جب پھل لگتا ہے تو جس ڈالی کو پھل لگتا ہے نا، وہ پہلے کی طرح اکڑی ہوئی نہیں ہوتی، وہ جھکی ہوئی ہوتی ہے۔ اسی طرح وہ جن کو خداوند برکت بخشتے ہیں وہ دوسروں کے خادم ہوتے ہیں، وہ باس نہیں ہوتے۔ کئی لوگ ٹک ٹاک پر یا واٹس ایپ پر یا فیس بک پر مجھے یہ کہتے ہیں ہیلو باس، اور پھر میں ان کو کہتا ہوں، ویسے مجھے برا لگتا ہے، پھر میں ان کو کہتا ہوں کہ میرے بھائی میری بہن، میرے لیے باس کا لفظ مت استعمال کریں، میں باس نہیں ہوں، یہ دنیاوی لفظ ہے۔ میں خادموں کا خادم ہوں، تو میرے لیے یہی لفظ استعمال کیا جائے، خادم، کیونکہ اس سے بڑھ کر کوئی اور لفظ ہے نہیں۔ اور یہی صداقت ہم خداوند کے زندگی بخش کلام میں خداوند یسوع مسیح سے متعلق دیکھتے ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں ایک آیت صرف اس باب سے تلاوت کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے یوحنا 13 باب اور اس کی 14 آیت۔ غور سے سنیے گا کہ اس آیت میں کیا لکھا ہے۔ یوحنا 13 کی 14، یہاں پر خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں، پس جب مجھ خداوند اور استاد نے، پس جب مجھ خداوند اور استاد نے تمہارے پاؤں دھوئے تو تم پر بھی فرض ہے کہ ایک دوسرے کے پاؤں دھویا کرو۔ یاد کیجئے کہ میں نے پہلے کہا کہ یہ ایک بڑی سنجیدہ عبادت کا ایک حصہ ہے، یہ رسم نہیں ہے۔ اور مسیح خداوند یہ تعلیم دیتے ہیں کہ جیسے میں نے تمہارے پاؤں دھوئے، ویسے ہی تم بھی ایک دوسرے کے پاؤں اسی طرح دھویا کرو۔ یہ ایک نمونہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور اہل کلیسیا کو دیا ہے۔ اس اہم ترین عمل میں اور عبادت کے حصے میں ہوتا یہ ہے کہ مسیح خداوند کی یوم مصلوبیت سے پہلے والا دن وہ دن ہوتا ہے کہ جس دن شام کو عبادت ہوتی ہے، اس میں پاک عشاء بھی لی جاتی ہے، اس میں انتظامات کیے جاتے ہیں کہ جو مرد حضرات ہیں وہ مردوں کے پاؤں دھو پائیں، خواتین کے دھو پائیں، ٹاول پانی کا انتظام ہوا ہوتا ہے۔ لیکن میری سوچ ذرا تھوڑی سی مختلف ہے۔
میں عام طور پر کلیسیا والوں کو بھی یہی کہا کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ سال میں ایک مرتبہ کسی کے پاؤں دھوتے ہیں، اپنے بھائی اور اپنی بہن کے، اور پھر پورا سال اس کو دھوتے رہتے ہیں، تو یہ قطعی طور پر درست نہیں ہے۔ اچھا یہ ہوگا کہ ایک تو آپ اس عمل کو سال میں کئی بار اپنائیں، مہینے میں ایک دفعہ، 3 مہینے میں ایک دفعہ، لیکن ہونا چاہیے جو ہمیں عاجزی اور انکساری اختیار کرنے سے متعلق یاد دہانی کے طور پر ہو۔ لیکن ہم پاؤں دھوئیں یا نہ دھوئیں، لازم ہے کہ ہم عاجز اور انکسار، حلیم اور دوسروں کے خادم بنیں، جیسا بننے کے لیے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں نمونہ دیا ہے۔ اور خدا کی بادشاہی میں عظمت کا راز بھی یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو چھوٹا، حلیم اور فروتن بنائیں، سراہی سرنگوں ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ۔ خدا مغرور کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ اس آیت کے مطابق جو تلاوت کی گئی ہے، خداوند یسوع مسیح نے عملی طور پر سبق دیا اور نمونہ دیا ہے کہ ہمیں کس طرح دوسروں کے ساتھ محبت سے بھی اور پیار سے بھی اور عاجزی اور حلیمی کے ساتھ دوسروں کے ساتھ رہنے کی ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو واقعی حقیقی مسیحی ہے نا، وہ اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دیتے، ان کی باطنی زندگی تبدیل ہوتی ہے اور وہ حلیمی اور فروتنی سے دوسروں کے ساتھ برتاؤ کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے بعد میں ایک حکم بھی دیا، اور اس حکم میں اگرچہ یہ پاؤں دھونا بھی ایک حکم ہے، انہوں نے کہا کہ تم دوسروں کے ساتھ کرو اسی طرح پاؤں دھویا کرو، اور یہ جو حکم ہے اس کا ذکر یوحنا ہی کی معرفت لکھی گئی انجیل، اور یہی باب ہے، یعنی 13 باب اور اس کی 34 آیت، جہاں یوں لکھا ہوا ہے، میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں۔ ایک نیا حکم فرض ہے، اور وہ کیا؟ کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو، کہ جیسے میں نے تم سے محبت رکھی تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ یہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں نمونہ دیا۔ اگر محبت نہیں ہے تو میں بھرے کسی کو نہلا بھی دوں نا، پاؤں دھونا تو کجا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لہذا محبت کا ہونا بہت زیادہ ضروری اور اہم ہے۔ اور حقیقت میں خداوند یسوع مسیح نے دکھایا کہ صلیب حتمی انکساری اور محبت کا عملی مظاہرہ ہے۔ میرے لیے اور آپ کے لیے یہ بہت اہم ترین بات ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ عاجزی اور انکساری اور حلیمی اور فروتنی یہ میرے لیے اور آپ کے لیے اوڑھنا بچھونا ہونا چاہیے۔ باقی ساری باتیں بعد کی ہیں۔ ایون میں یہاں تک کہوں گا کہ جب ہم ہدیہ ڈالتے ہیں، جب ہم عبادت گاہ میں جاتے ہیں، تو خدا اس ہدیے کا بھوکا نہیں ہے۔ دینا چاہیے لیکن خدا ہدیے کا بھوکا نہیں۔ خدا سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم نے اپنا دل مجھے دیا ہے کہ نہیں دیا۔ تو پہلے اپنا دل خدا کی نظر کرنا ہے، بعد میں ہدیے اور نذرانے۔ پاؤں دھونا یہ بعد کی بات ہے، پہلے حلیمی
फरोतनी, इनकसारी और दूसरों के लिए अपने दिल में एक मुकाम जो मोहब्बत का हो, ताकि दूसरे लोग मेरी और आपकी जिंदगी में, मैं अहले कलीसिया से बात करता हूं, खुदावंद यीशु मसीह को जान पाए और देख पाए। तो अगर खुदावंद यीशु मसीह ने हमें आजिज़ी, हलीमी और फरोतनी का अमली तौर पर नमूना दिया है, तो फिर कितना ज्यादा लाजिम है कि मैं और आप भी अपनी जिंदगी से अमली मसीही जिंदगी का नमूना पेश करें। मोहब्बत हमारी जिंदगी की अक्कासी करती हो, हलीमी और फरोतनी भी, और ज्यादती होने पर हम दूसरों को मुआफ करने वाले हो सकें। जब मैं मसीही कलीसिया की बात करता हूं ना, तो आप अक्सर औकात यही देखेंगे कि कलीसिया में मोहब्बत, यगानगत और हम आहंगी होती है। वो मुआफ करना जानते हैं, और अक्सर औकात यहां तक के बड़े बड़े जुराइम भी कलीसिया वालों ने, मुजरिम लोग, जुर्म करने वालों को मुआफ किए हैं। तो मैं समझता हूं कि हमारे लिए यह लाजिम है कि हम अपनी जिंदगी से हलीमी और फरोतनी की अक्कासी करने वाले हो सकें। तो आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया। जी हां, हमारे यहां एक दिन होता है जिस दिन कलीसिया वाले मिलकर बैठते हैं, इबादत करते हैं, हलीमी और फरोतनी और आजिज़ी का मुजाहिरा करते हुए वो अपने भाइयों और बहनों के पांव धोते हैं। भाई भाइयों के, बहनें बहनों के। लेकिन मैंने ये बताया है कि अगरचे ये हुक्म है और हमें साल में एक मर्तबा ही नहीं, साल में कई बार इसको रिपीट करने और इसको दोहराने की भी जरूरत है। लेकिन इस अमल से गुजरने से कहीं ज्यादा जरूरी है कि हमारी जिंदगी में हलीमी, फरोतनी, इनकसारी और आजिज़ी हो, क्योंकि ये पांव धोने का अमल आजिज़ी और इनकसारी ही को पेश करता है। और मसीह खुदावंद ने अमली तौर पर इस फरोतनी और इनकसारी का और दूसरों के खादम बनने का अमली तौर पर नमूना पेश किया है। लिहाजा आज मेरे लिए और आपके लिए यह बड़ा अहम तरीन मौका है कि ऐसे तमाम काम करने से पहले हम अपनी सोच और अपनी नीयत पर काम करने वाले हों, ताकि वो बिल्कुल बदले हुए हों और हम खुदावंद के जलाल के लिए इस्तेमाल होने वाले हो सकें। हमारी नजरो न्यास, हमारा रुपया पैसा, हमारी इबादत, हमारे खास दिन मनाना किसी काम का नहीं है अगर हमने अपना दिल खुदावंद को नहीं दिया। इसलिए आज मौका है कि अपने आप को खुदावंद के स्पुर्द करें, ताकि उसका जलाल हमारी जिंदगी से जाहिर हो। अपनी जिंदगी से हलीमी और फरोतनी की अक्कासी करने वाले हों, ताकि जिंदगियां बदलें और लोग मेरी और आपकी जिंदगी में खुदावंद यीशु मसीह को देख सकें। तवज्जो के लिए और इन प्रोग्राम्स के देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी दुआ है खुदावंद करीम आपको ढेरों बरकत अनायत फरमाए। इसलिए आइंदा भी बड़े अहम प्रोग्राम आ रहे हैं, इसलिए देखते रहिए। प्रोग्राम जवाब तो है सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर।
جواب تو ہے